अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला यस्तविल क़ाइदून मिनल मुअमिनीन गैरु उलिल ज़ररि वल मुजाहिदून फी सबीलिल्लाहि बिअम्वालिहिम व अनफुसिहिम फ़ज़्ज़लल्लाहुल मुजाहिदीन बिअम्वालिहिम व अनफुसिहिम अलल क़ाइदीन दरजा व कुल्लन वअदल्लाहुल हुस्ना व फ़ज़्ज़लल्लाहुल मुजाहिदीन अलल क़ाइदीन अजरन अज़ीमा। दरजातिम मिन्हु व मग़फ़िरतन व रहमा व कान अल्लाहु गफ़ूरर रहीमा। इन्नल्लज़ीना तवफ़्फ़ाहुमुल मलाइकतु ज़ालिमी अन्फुसिहिम क़ालू फ़ीमा कुन्तुम क़ालू कुन्ना मुस्तज़अफ़ीन फ़िल अर्ज़ क़ालू अलम तकुन अर्ज़ुल्लाहि वासिअतन फ़तुहाजिरू फ़ीहा फ़उलाइक मअवाहुम जहन्नम वसाअत मसीरा। ला यस्तविल क़ाइदूना, ला माना नहीं, यस्तवी इस्तिवा से इस्तिवा माना बराबर। ला यस्तवी बराबर नहीं है। अल क़ाइदूना बैठने वाले, क़ाइदून क़ैदा से, क़ैदा माना बैठना। ला यस्तविल क़ाइदूना नहीं बराबर बैठने वाले, मिनल मुअमिनीना ईमान वालों में से, गैरु उलिल ज़ररि, ज़रर से मुराद उज़्र है, माज़रत है, उज़्र है, किसी की मजबूरी है, इन्हें उज़्र। गैरु उलिल ज़ररि के गैर का मतलब है ना, गैरु उलिल ज़ररि के उज़्र वाला न हो। वल मुजाहिदूना और जिहाद करने वाले, फ़ी सबीलिल्लाहि अल्लाह के रास्ते में, बेअम्वालिहिम, अम्वाल जमा माल का है, वो आप जानते हैं, बेअम्वालिहिम अपने माल के साथ, व अनफुसिहिम क्या माना बनेगा, और अपनी जानों के साथ। फ़ज़्ज़लल्लाहु क्या माना बनेगा, फ़जीलत दी अल्लाह ने, मुजाहिदीना मुजाहिदीन जिहाद करने वालों को। फ़ज़्ज़लल्लाहु मुजाहिदीना फ़जीलत दी है अल्लाह ने जिहाद करने वालों को। बेअम्वालिहिम क्या माना होगा, अपने माल के साथ।
वअन्फुसिहिम और अपनी जानों के साथ अलल काइदीना, बैठने वालों पर, काइदीन बैठने वाले हैं, अलल काइदीना बैठने वालों पर। फजीलत दी अल्लाह ने जिहाद करने वालों को अपने माल और जान के साथ, अलल काइदीना बैठने वालों पर दर्जा एक दर्जा। वकुल्लन, कुल्लन का मतलब है सब, वकुल्लन और सब के साथ, वअदल्लाह अल्लाह का वादा है, अलहुस्ना जन्नत का, नेकी का, हुस्ना जन्नत भी है, हुस्ना नेकी भी है। वकुल्लन और सब के साथ, वअदल्लाहुल हुस्ना अल्लाह का वादा है जन्नत का। वफ़ज़्ज़लल्लाहुल मुजाहिदीन, क्या माना बनेगा? फजीलत दी है अल्लाह ने मुजाहिदीन अलल काइदीना बैठने वालों पर अजरन अज़ीमा, बहुत बड़ा अजर। बड़ा अजर। वफ़ज़्ज़लल्लाहुल मुजाहिदीन और फजीलत दी अल्लाह ने जिहाद करने वालों को अलल काइदीना बैठने वालों पर अजरन अज़ीमा, बड़ा अजर। दरजातन, ये दरजात है, मिन्हो अल्लाह की तरफ से। व मग़फ़िरतन, क्या माना बनेगा? और माफी है और मग़फ़िरत बख्शिश है। व रहमा और रहमत है। व कान अल्लाह, क्या माना? और है अल्लाह गफ़ूर रहीमा, बख्शने वाला मेहरबान। बख्शने वाला मेहरबान। इन्नल्लज़ीना, क्या माना है? बेशक वो लोग तवफ़ा, ये वफ़ात से है। इन्नल्लज़ीना, बेशक वो लोग, तवफ़्फ़ाहुमुल मलाइका, जब वफ़ात करेंगे उनको फ़रिश्ते, उनका रूह कब्ज़ करेंगे फ़रिश्ते, ज़ालिमी अनफुसिहिम, ज़ालिमी जुल्म करने वाले, ज़ालिमी अनफुसिहिम जिन्होंने अपने ऊपर जुल्म किया है। क़ालू, ये फ़रिश्ते कहेंगे, फ़ीमा, फ़ीमा, फ़ीमा का मतलब है किस हाल में थे, तुम फ़ीमा तुम किस हाल में थे, तुम्हारी पोजीशन क्या थी, फ़ीमा तुम किस हाल में थे तुम। क़ालू, वो कहेंगे, कुन्ना का क्या माना बनेगा? हम थे। कुन तो एक के लिए, कुन्ना सब के लिए, काना वो गायब के लिए। कुन्ना थे हम, मुस्तज़अफ़ीन ज़ईफ़ कमज़ोर, पहले भी लफ्ज़ गुज़रा है। कुन्ना थे हम मुस्तज़अफ़ीन कमज़ोर, फ़िल अर्ज़, ज़मीन में। कुन्ना मुस्तज़अफ़ीन फ़िल अर्ज़, हम ज़मीन में कमज़ोर थे। क़ालू, फ़रिश्ते कहेंगे, अलम का क्या माना है? क्या नहीं, क्या हमज़ा सवाल के लिए, अलम माना नहीं। अलम क्या नहीं, तकुन थी, अलम तकुन क्या नहीं थी, अर्ज़ुल्लाह, अर्ज़ुल्लाह का क्या माना बनेगा? अल्लाह की ज़मीन, वासिअतन वसी। क़ालू, फ़रिश्ते कहेंगे, अलम तकुन अर्ज़ुल्लाह, क्या नहीं थी अल्लाह की ज़मीन, वासिअतन वसी, फ़तुहाजिरू, बस तुम हिजरत कर लेते, फ़िया, इसमें। फ़उलाइका, बस यही लोग, मअवाहुम, इनका ठिकाना जहन्नम, जहन्नम है। वसाअत मस्वीरा, वसाअत माना है बुरा, मस्वीरा माना जगह, ठिकाना। वसाअत मस्वीरा और बुरा ठिकाना है। ला यस्तविल काइदूना, बराबर नहीं है बैठने वाले, मिनल मुमिनीन, ईमान वालों में से, गैर उलिल ज़रर, जो माज़ूर नहीं है, वल मुजाहिदून, और जिहाद करने वाले, फ़ी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में, बिअमवालिहिम व अनफुसिहिम, अपनी माल और जान के साथ। फ़ज़्ज़लल्लाहुल मुजाहिदीन, फजीलत दी है अल्लाह ने जिहाद करने वालों को, बिअमवालिहिम, अपने माल के साथ, व अनफुसिहिम, और अपनी जानों के साथ, अलल काइदीना, बैठने वालों पर दर्जा एक दर्जा। व कुल्लम वअदल्लाहुल हुस्ना, और सब के साथ अल्लाह का वादा है जन्नत का, नेकी का। व फ़ज़्ज़लल्लाहुल मुजाहिदीन, फजीलत दी है अल्लाह ने जिहाद करने वालों को, अलल काइदीना, बैठने वालों पर, अजरन अज़ीमा, बड़े अजर का। दरजातन, ये दरजात हैं, मिन्हु अल्लाह की तरफ से। व मग़फ़िरतन, और मग़फ़िरत है। व रहमा, और रहमत है। व कान अल्लाहु गफ़ूर रहीमा, और अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। इन्नल्लज़ीना, बेशक वो लोग, तवफ़्फ़ाहुमुल मलाइका, जिनको फ़रिश्ते वफ़ात करेंगे, उनका रूह कब्ज़ करेंगे, ज़ालिमी अनफुसिहिम, जिन्होंने अपने ऊपर जुल्म किया है। क़ालू, फ़रिश्ते कहेंगे, फ़ीमा कुन्तुम, तुम किस हाल में थे। क़ालू, वो कहेंगे, कुन्ना मुस्तज़अफ़ीन फ़िल अर्ज़, हम कमज़ोर थे ज़मीन में। क़ालू, फ़रिश्ते कहेंगे, अलम तकुन अर्ज़ुल्लाह, क्या नहीं थी अल्लाह की ज़मीन, वासिअतन वसी, फ़तुहाजिरू फ़ीहा, बस तुम इसमें हिजरत कर लेते। फ़उलाइका, बस यही लोग, मअवाहुम जहन्नम, इनका ठिकाना जहन्नम है। वसाअत मस्वीरा, और बुरी जगह है। ला यस्तविल काइदूना, बराबर नहीं है बैठने वाले, मिनल मुमिनीन, ईमान वालों में से, गैर उलिल ज़रर, जो ज़रर वाले नहीं है, वल मुजाहिदूना, और जिहाद करने वाले, फ़ी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में, बिअमवालिहिम, अपने माल के साथ, व अनफुसिहिम, और अपनी जानों के साथ। फ़ज़्ज़लल्लाहुल मुजाहिदीन, फजीलत दी है अल्लाह ने जिहाद करने वालों को,
بأموالہم اپنے مال کے ساتھ، وانفسہم اور اپنی جانوں کے ساتھ، علی القاعدین بیٹھنے والوں پر درجہ ایک درجہ، وکلا وعد اللہ الحسنی اور سب کے ساتھ اللہ کا وعدہ ہے جنت کا، نیکی کا، وفضل اللہ المجاہدین فضیلت دی اللہ نے مجاہدین کو، علی القاعدین بیٹھنے والوں پر، اجرا عظیمہ بڑا اجر، درجات منہ یہ درجات اللہ کی طرف سے، ومغفرۃ اور مغفرت ہے، ورحمہ اور رحمت ہے، وکان اللہ غفور الرحیم اور اللہ بخشنے والا مہربان ہے۔ ان الذین بے شک وہ لوگ توفاہم الملائکہ جن کو فرشتے وفات کریں گے، ظالمی انفسہم جنہوں نے اپنے اوپر ظلم کیا ہے، قالوا وہ کہیں گے فیم کنتم تم کس حال میں تھے، قالوا وہ کہیں گے کننا مستضعفین فی الارض ہم زمین میں کمزور تھے، قالوا وہ کہیں گے الم تکن ارض اللہ واسعہ کیا اللہ کی زمین وسیع نہیں تھی، فتہاجروا فیہا تم اس میں ہجرت کر لیتے، فاولئک مأواہم جہنم ان لوگوں کا ٹھکانہ جہنم ہے، وساءت مصیرا اور بہت بری جگہ ہے۔ آج کے سبق میں مجاہدین کا ذکر ہے پہلے حصے میں، اور اس میں اللہ نے تقسیم کی ہے دو قسم کے، فرمایا ایک قسم کے وہ لوگ ہیں جو معذور ہیں اور ایک قسم کے جہاد کرنے والے ہیں۔ یہ جو معذور ہے یہ اور جہاد کرنے والے یہ برابر نہیں ہیں، جو معذور ہیں گھروں میں بیٹھے ہوئے یہ اور جہاد کرنے والے برابر نہیں، جہاد کرنے والے ان سے اوپر ہے۔ کتنا اوپر ہے؟ ایک درجہ اوپر ہے، ایک درجہ۔ جو معذور ہے گھر میں بیٹھے ہوئے ان کے مقابلے میں جو جہاد کرنے والے ہیں وہ ایک درجہ اوپر ہے۔ ایک درجہ اس لیے اوپر ہے چونکہ یہ معذور ہے، یہ جا نہیں سکتے، ان کا عذر ہے، یہ جا نہیں سکتے، جہاد نہیں کر سکتے، اللہ نے معذور ہے ان کا عذر بنائے تو یہ معذور ہے، یہ جا نہیں سکتے، تو اس لیے جہاد کرنے والے ان سے ایک درجہ اوپر ہے، کیونکہ یہ تو رہ گئے پیچھے تو عذر کی وجہ سے رہ گئے۔ دوسرا فرمایا کہ اللہ نے جہاد کرنے والوں کو بیٹھنے والوں پر اجر عظیم عطا کیا، وہ اور ہے جس کا کوئی عذر نہیں ہے اور وہ جہاد کے لیے نہیں گیا ہے، تو فرمایا ان کے لیے فرمایا کہ یہ اور جہاد کرنے والے برابر نہیں ہیں۔ جہاد کرنے والے بڑا عظیم لوگ ہیں، بہت بڑے لوگ ہیں، اور اللہ نے ان کے لیے بڑے بڑے درجات مقرر کیے، درجات منہ اجر عظیمہ، ان کے لیے اجر عظیم ہے، ان کے لیے بڑے درجات ہے اللہ کی طرف سے، ان کے لیے مغفرت ہے، ان کے لیے رحمت ہے، ان کے لیے یہ سارے انعامات ہیں، اس لیے کہ وہ جہاد کر رہے ہیں۔ اور جو پیچھے بیٹھے ہوئے وہ تو جہاد نہیں کر رہے، وہ تو پیچھے بیٹھے وہ ایمان والے ہیں لیکن جہاد تو نہیں کر رہے، تو جہاد کرنے والوں کے لیے اللہ نے اجر عظیم عطا کیا، ان کے لیے درجات بھی، ان کے لیے مغفرت بھی ہے، ان کے لیے رحمت بھی ہے۔ اور جو معذور ہے تو ان کے لیے یہ فرمایا کہ ان کے ساتھ بھی اللہ کا وعدہ جنت کا ہے، کیونکہ وہ معذور ہے، ان کے دل چاہتے ہیں کہ ہم جائے لیکن وہ جا نہیں سکتے، معذوری ہے، تو اللہ نے فرمایا کہ ان میں اور جہاد کرنے والوں میں صرف ایک درجہ کا فرق ہے۔ وہ اس لیے کہ چونکہ وہ میدان جہاد میں دل ان کا چاہتا ہے لیکن یہ جا نہیں سکتے، تو اس لیے جہاد کرنے والوں کے لیے ان پر ایک درجہ ہے، اور جو بغیر عذر کے ہیں تو وہ اور جہاد کرنے والے برابر نہیں ہیں، ان سے مجاہدین بہت بڑے درجات والے ہیں، اجر عظیم والے، مغفرت والے، رحمت والے ہیں۔ اگلی آیت میں جو آخری آیت میں اس میں ان لوگوں کا ذکر ہے کہ جن لوگوں نے ہجرت نہیں کی ہے، ہجرت کی بات ہو رہی ہے، اور ہجرت نہیں کی یہ اس حال میں رہ گئے کہ یہ کمزور تھے زمین میں، اور انہوں نے اپنے اوپر ظلم کیا کہ اس کمزوری کی وجہ سے یہ ایمان والوں کا ساتھ نہیں دے سکے۔ جب ان کو فرشتے ماریں گے، وفات کریں گے، تو فرشتے پوچھیں گے کہ تم کس حال میں تھے، تم نے ایمان کیوں نہیں لایا؟ تو وہ کہیں گے کہ ہم نے ایمان اس لیے نہیں لایا کہ ہم چونکہ کمزور سے لوگ تھے، ضعیف سے لوگ تھے، کمزور تھے، اور ہم لوگوں سے ڈرتے تھے، تو ہم نے اس لیے ایمان نہیں لایا۔ تو فرشتے کہیں گے کہ اللہ کی زمین کم تھی، تم کیوں ادھر رہ گئے، ایسی زمین میں کیوں رہ گئے جہاں پر تم نے ایمان نہیں لایا؟ ہجرت کر لیتے، اللہ کی بڑی زمین ہے، ادھر سے چلے جاتے، ان لوگوں کے پاس چلے جاتے جو لوگ اللہ والے تھے اور اللہ کو یاد کرنے والے تھے، ایمان والوں کے پاس چلے جاتے، تو فرمایا کہ یہ برے لوگ ہیں، ان کا ٹھکانہ بھی جہنم ہے، اس لیے کہ انہوں نے ہجرت نہیں کی، ہجرت نہ کرنے کی وجہ سے یہ ظالموں کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے اور ظالموں کے ساتھ رہ رہے تھے، تو ان ساتھ کی وجہ سے یہ بھی ان کا ٹھکانہ بھی جہنم ہے، یہ ایمان نہ لانے والے لوگ ہیں۔ اور یہ وہ لوگ ہیں جو زمین میں کمزور تھے اور ہجرت بھی نہیں کر رہے تھے، ایمان بھی نہیں رہے، تو ان کا سزا وہ یہ ہے۔ لا یستوی القاعدون برابر نہیں ہے بیٹھنے والے، من المؤمنین ایمان والوں میں سے، غیر اولی الضرر جو عذر والے نہیں ہے، والمجاہدون فی سبیل اللہ اور جہاد کرنے والے اللہ کے راستے میں،
بِأَمْوَالِهِمْ اپنے مال کے ساتھ، وَأَنفُسِهِمْ اور اپنی جان کے ساتھ، فضل اللہ المجاہدین فضیلت دی اللہ نے جہاد کرنے والوں کو، بِأَمْوَالِهِمْ اپنے مال کے ساتھ، وَأَنفُسِهِمْ اور اپنی جان کے ساتھ، عَلَى الْقَاعِدِينَ درجہ بیٹھنے والوں پر ایک درجہ، وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى اور سب کے ساتھ اللہ کا وعدہ ہے جنت کا، وَفَضَّلَ اللَّهُ الْمُجَاهِدِينَ اور فضیلت دی اللہ نے جہاد کرنے والوں کو، عَلَى الْقَاعِدِينَ بیٹھنے والوں پر جو بغیر عذر کے ہے، اجرًا عظیما بڑا اجر، درجات منہ یہ درجات ہے اللہ کی طرف سے، ومغفرتاً اور مغفرت ہے، ورحمہ اور رحمت ہے، وکان اللہ غفورا رحیما اور اللہ بخشنے والا مہربان ہے۔ ان الذین بے شک وہ لوگ توفاہم الملائکہ کہ ان کو فرشتے وفات کریں گے، ظالمی انفسہم جنہوں نے اپنے اوپر ظلم کیا ہے، قالوا فیما کنتم فرشتے کہیں گے کہ تم کس حال میں تھی دنیا میں، قالوا كنا مستضعفین فی الارض یہ کہیں گے کہ ہم زمین میں کمزور تھے، قالوا الم تکن ارض اللہ واسعہ فرشتے کہیں گے کیا اللہ کی زمین وسیع نہیں تھی، فتہاجروا فیہا تم اس میں ہجرت کر لیتے ہیں، فاولئک مأواہم جہنم پس ان لوگوں کا ٹھکانہ جہنم ہے، وساءت مصیرا اور بہت بری جگہ ہے۔